आइए दोस्तों, फिर महफिल कुरान का रुख करते हैं। चुनांचे में फ़रए सानी के चौथे मुसाहिम मोहम्मद सिप्पोनी, जो दर्जे अरबी दोम के तालिब इल्म हैं, उनसे दरख्वास्त करते हैं कि वह आकर तरतीलन बरिवायत हफ्स अन आसिम तिलावत कलाम पाक पेश करें। फ़रए सानी के चौथे मुसाहिम मोहम्मद सिप्पोनी। इस्तमिउ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माशाअल्लाह, यरहमना रब्बना। वलक़द नज्जैना बनी इस्राईल मिनल अज़ाबिल मुहीन मिन फ़िरऔन। अल्लाह, माशाअल्लाह। इन्नहु कान आलियम मिनल मुस्रिफीन। वलक़द इख्तरनाहुम अला इल्मिन अलल आलमीन। माशाअल्लाह, संत वज़य्यनत या वलद। वआतैनाहुम मिनल आयाति मा फीहि बलाउम मुबीन। सुब्हानक या रब। इन्न हाउलाई लयक़ूलून। जमील, माशाअल्लाह, मुमताज़, माशाअल्लाह। इन हिय इल्ला मौततुनल ऊला वमा नहनु बिमुनशरीन। माशाअल्लाह। फ़अतू बिआबाइना इन कुन्तुम सादिक़ीन। अल्लाह, अल्लाह, अल्लाह। फ़अतू बिआबाइना इन कुन्तुम
صادقين. ما شاء الله جميل جدا ما شاء الله زينته. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. سبحان الله سبحانك يا رب سبحانك يا رب. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. جميل. ما شاء الله ما شاء الله. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. الله الله. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. نعم نعم نعم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. الله. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. إلا من رحم الله إنه هو العزيز الحكيم. ما شاء الله. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله. إلا من رحم الله إنه هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. ये थे हमारे फ़र्ए सानी के चौथे मुसाहिम मोहम्मद सित्तौनी, मुहिब्बीन कुरान सामिईन।